अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ में आज अल्ताफ़ हुसैन साहब की आवाज़ शामिल करेंगे और सुनेंगे वो क्या कहते हैं। इमरान खान साहब का नाम मीडिया पे लेना गुनाह कबीरा है। हमारी कंपनी ये नहीं चाहती कि इमरान खान का नाम लिया जाए और इस वक़्त ये साबित करने की कोशिश की जा रही है तमाम इदारों की तरफ से कि इमरान खान पाकिस्तान के इदारों का दुश्मन है। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, मगर अवाम में शऊर आ चुका है। 30 साल पहले अल्ताफ़ हुसैन के वो अल्फाज मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, फिर फैसला आप करेंगे। मैं कोई अल्ताफ़ हुसैन की पार्टी का नहीं हूँ, ना मैं कोई उसके हक़ में प्रोग्राम करना चाहता था, मगर देखना ये होता कि ये अल्फाज क्या है, अल्फाज की अहमियत क्या है। सुनते हैं जी। जी। किस बात का हम जश्न मना रहे हैं? गोल्डन जुबली। गलत। पाकिस्तान 1947 को बज़ाहिर आजाद हुआ अंग्रेजों से, गोरे अंग्रेजों से, सफेद चमड़ी, व्हाइट, यस, अंग्रेजों से। 14 अगस्त 1947 की आजादी के बाद पाकिस्तान की कौम काले अंग्रेजों की गुलामी में आ गई। ब्लैक। किधर आजादी है? किधर आजादी है? किधर आजादी है? अल्ताफ हुसैन वो बात करेगा जो कोई और लीडर नहीं करता। मेरी बातें आपको बुरी लगेंगी, लेकिन आपको सुनना है। मैं भी आपका पाकिस्तानी भाई हूं, चाहे आप समझे मुझे या न समझे। आपने दुनिया को सुना है, आप थोड़ा सा मुझे सुनिए कि वो कौन सी बातें हैं जिसकी बुनियाद पर कहा जाता है कि अल्ताफ हुसैन की शक्ल मत देखना, अल्ताफ हुसैन की बात नहीं सुनना। इसलिए कि बड़े बड़े जर्नल, बड़े बड़े सियासतदान और हुक्मरान अल्ताफ हुसैन को खूब दफा कहा, ये दौलत लो, ये इंडस्ट्रीज लो, ये प्लाट लो, ये परमिट लो। छोड़ो इस सियासत को, अपने महल बनाओ, अपनी इमारतें बनाओ, अपनी बिल्डिंगें बनाओ। अल्ताफ हुसैन ने कहा, नहीं, मैं अपने सर पर जमीर को नहीं बेचूंगा। अल्ताफ हुसैन ने कहा, मैं अपनी आइडियोलॉजी को। अच्छा, ये यहाँ पे वाला मुझे इख्तलाफ है। बिल्डिंगें तो इंग्लैंड में हैं, बनी हुई हैं और आपके इल्म में है, मगर जो पहली बात थी मैं उस पर आता हूँ। ये 30 साल पहले की तकरीर थी और सवाल ये था वहाँ पे जो असल वो है कि गुलामी, आज़ादी किधर है? ये है असल में जिस पर मैं बात करना चाहता हूँ। जब भी कोई बात करे, हमारे 100 इख्तलाफात उसके साथ हों, मगर वो अगर बात ठीक कर रहा है तो वहाँ पे आपको उसका साथ देना चाहिए उस बात तक कि ये बात ठीक कर रहा है। बाकी अल्ताफ हुसैन पे मुख्तलिफ इल्ज़ामात भी थे और आपके इल्म में है कि MQM के साथ जो सिस्टम था वो नहीं चल सका। उसमें ऐसी दास्तानें भी बताई जाती हैं कि बेशुमार लोग जो है उनको कराची में कत्ल किया गया और गुलामी का सिस्टम था। शनाख्ती कार्ड जमा कर लेते थे, फिर उसके मुताबिक वोट डालते थे। बड़ी लंबी दास्तान है, लेकिन इसमें मैं जाना नहीं चाहता। आज इमरान खान ये बात कर रहा है कि किधर आज़ादी है, कहाँ आज़ादी है। अगर 30 साल पहले के लीडरों को समझ आ जाती, सिर्फ इतने अल्फाज जो शुरू में इसने बोले अल्ताफ हुसैन ने, उस पर गौर करते और देखते कि कहाँ हमारी आज़ादी है, तो शायद आज का दिन ये देखना ना पड़ता। गुलामी एक ऐसी चीज़ जंजीर है, कई दफ़ा लोगों को आज़ाद कर दिया जाता है मगर उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो गुलामी में रहें, आज़ादी में रहें, क्योंकि आदत पड़ चुकी है। आज आप देख लें, कोई सूबा ऐसा आपको नहीं मिलेगा जहां अवाम आज़ादी की सांस लेते हैं। आप गुलाम हैं, गुलाम थे, गुलाम रहेंगे। कहते हैं अंग्रेज़ों को 300 साल लगे अंग्रेज़ों से आज़ादी के लिए, और ये मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ कि 2-3 गद्दार टीपू सुल्तान के ऐसे थे जो टीपू सुल्तान के साथ जिन्होंने गद्दारी की कि 300 साल तक कौम जो है वो इस मुसीबत में पड़ी रही और फिर आज़ादी के लिए भी बेशुमार कुर्बानियाँ देनी पड़ी। कौन नहीं जानता कि किस तरह अंग्रेज़ों ने गोलियां चला के मुसलमान या हिंदू या ये वो सवाल नहीं था, लेकिन किस तरह हमारे जो हिंदुस्तानी लोग थे उनको उड़ा दिया था, दहशत डालने के लिए कि आप उठे ना,
آپ کو غلام بنایا گیا ہے، آپ نے غلام رہنا ہے، اور غلام کو مار بھی دیا جائے تو اس کا کوئی حساب نہیں ہوتا۔ بڑا سادہ سا سوال ہے، کتنے لوگ مارے گئے آج تک پاکستان میں، کتنے لوگ اٹھا لیے جاتے ہیں، حساب پوچھتے ہیں، حساب نہیں ہے، کسی کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے طاقتور اداروں کو۔ وہ کہتے ہیں آپ ہمارے سے پوچھ نہیں سکتے، آپ سڑکوں پہ تصویریں لے کے بیٹھے رہے کہ بلوچستان ہے آج کل کہ ہمارے لوگوں کو اٹھا لیا گیا، کوئی فرق نہیں پڑتا، عدالتیں بے بس کر دی گئی، سسٹم فیل کر دیا گیا، آئین فیل کر دیا گیا، قانون فیل کر دیا گیا، ہر چیز فیل کر دی، اور کہا جاتا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک ہے۔ کیسا مذاق ہے قوم کے ساتھ، کیسا خوفناک مذاق ہے۔ آپ کی عورتوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اور جا کے میڈیا پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہم آزاد قوم ہیں۔ کیسی آزادی ہے؟ تو جناب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ عمران خان کے لیے وہی مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں جو الطاف حسین کے لیے پیدا کیے۔ عمران خان کو یہ آفر کی جا رہی کہ آپ ملک چھوڑ دو اور انگلینڈ چلے جاؤ، اپنے بچوں کے پاس چلے جاؤ، جہاں مرضی چلے جاؤ، یا سیاست سے کنارہ کشی کر۔ عمران خان وہاں پہ ڈٹا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت جو کمپنی ہے، کمپنی سیدھی بات ہے ہمارے جرنیل ہیں، ان میں کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ اس سے جان کیسے چھڑانی۔ اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم پاکستان کا ہے وہ ہے کہ عمران خان سے جان کیسے چھڑانی۔ اگر یہ جس طرح لوگوں میں شعور پیدا کر رہا ہے، ان میں عقل آتی گئی تو ہمارا کیا بنے گا؟ یہاں یہ سوال نہیں دیکھا جا رہا، یا یہاں پہ یہ چیز نہیں دیکھی جا رہی کہ ملک کا کیا بنے گا۔ یہ بڑا ایک اہم پوائنٹ ہے، نوٹ کر لیں، یہاں پہ ہمارا کیا بنے گا۔ اور جناب یہ ملک رہے گا تو آپ کا بنے گا نا، سب سے پہلے اس ملک کے مخلص بن جائیے، آپ کا سب کچھ بن جائے گا۔ جب تک آپ اپنے ملک کے مخلص نہیں، اس وقت تک کس طرح آپ کا کچھ بنے گا؟ دیکھیں، عزت سب سے ضروری چیز ہے۔ آج سوشل میڈیا پہ بے شمار لوگوں کو گالیاں پڑتی ہیں، ایک آنے کی عزت نہیں۔ نواز شریف کو جوتا بھی پڑا تھا، جوتے بھی ان کو پڑتے۔ انہوں کے نزدیک اس وقت جو سب سے بڑا کام ہے کہ عوام پہ ظلم کرنا چاہے، اس کے لیے ہمیں جوتے پڑے، گالیاں پڑے، کوئی کچھ بھی کہتا نہیں، ہم اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے۔ میں نے بے شمار یہاں پہ، میں ویسے ہی آپ کو بتا دیتا ہوں، گھر ایسے برباد ہوتے دیکھے جنہوں نے اپنے گھروں میں تبدیلی نہیں لائے، ان کو پتا تھا ہم بربادی کی طرف جا رہے ہیں، خواتین بھی ہیں، مرد بھی ہیں، لیکن انہوں نے اپنے اندر تبدیلی کا سوچا ہی نہیں۔ انہوں نے کہا جیسے ہم چل رہے ویسے ہی چلیں گے، برباد ہو گئے۔ جب تک آپ اپنے گھر کو، اپنے ملک کو، جو ملک ہے آپ کا، یہ آپ کا گھر ہے، اس کو ٹھیک طریقے کے ساتھ نہیں چلائیں گے اور سیکھیں گے نہیں اپنی غلطیوں سے، اس وقت تک آپ کو کوئی اچھا رزلٹ آنے والا نہیں ہے۔ کوئی وہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں مجھے نہیں نظر آتی کہ ہاں لاہور میں جو پانی ہے وہی نظر آئے گا آپ کو، جو رڑ گیا یہ لے جاؤ۔ غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے، ٹھیک ہے، اگر کوئی توجہ دلاتا ہے تو اس کی بات سنو تو صحیح، غور تو کرو کہ یار اگر ساری دنیا غلط ہمیں کہہ رہی تو کوئی تو مصیبت ہے نا گلے پڑی ہوئی، کوئی تو عذاب ہے۔ اگر فوج کے جرنیلوں کو، باجوہ کو، کہ موجودہ کو لوگ نہیں پسند کر رہے، وہ غور تو کرو کیا وجہ ہے، کیوں نہیں پسند کر رہے۔ اپنے اندر تبدیلی پیدا کرو کہ لوگ ہمیں پسند کریں۔ ظاہر ان لوگوں کے لیے آپ آئے ہوئے نا، ان لوگوں کی حفاظت کے لیے آئے ہوئے، ان لوگوں کے اوپر حکومت کرنے کے لیے آئے ہوئے، وہ لوگ ہی نہیں آپ کو پسند کرتے، لوگ آپ سے ہیپی نہیں، خوش نہیں، جب آپ کی رائے خوش نہیں۔ اور پھر رائے میں نے اس لیے کہا کہ بادشاہی نظام ہے نا، بادشاہ بندے، آپ دیکھیں کوئی ہے قانون کہیں پہ، کوئی آئین نظر آتا ہے وہاں پہ؟ تو جناب سب سے پہلے آپ کو اپنی غلطیاں جو ہیں ان کی نشاندہی کرنی ہوگی۔ چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں، کوئی میچ ہو رہا تھا، فٹ بال، ہاکی، کرکٹ، کوئی بھی ہو رہا تھا، آپ نے فٹ بال کے میچ دیکھے، وہ باہر امپائر کھڑے ہوتے ہیں، ان کے جو بھی کوچ موچ ہوتے ہیں،
वो लिख रहे होते हैं कि ये प्लेयर वहां पे नहीं ठीक चल रहा, गलती कर रहा है, यहाँ पे नहीं ठीक चल रहा, फिर वो चेंज करते हैं प्लेयरों को, फिर वो उनको बताते भी हैं कि आप यहाँ पे ऐसे करना है, ऐसे करना। हमारे यहाँ मुसीबत है, बताने वाले पे केस डाल जाते हैं, कहते जनाब आपने बताया क्यों, हम ठीक जा रहे थे, आप गलत। अब 22 करोड़ अवाम जो है वो गलत है, 6 करोड़ उसमें से वो भी तो नाम है 6 करोड़, ये फिक्र ना करें कि वो भी आजाद है, वो भी, उनको भी नहीं, जो ऑर्डर मिल रहा है गलत है, सही उड़ा दो उड़ा दो, उड़ा दी। तो जनाब कहाँ है आजादी, सवाल फिर वहां पे है। ये मैंने अभी आपको जो अल्ताफ साहब के अल्फाज सुनवाए, इधर उधर अपने दाएं बाएं नजर डाले, देखे कोई आजादी है वहां पे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जुड़े रहे हमारे साथ।